سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ باغ بہشت میں لکھا ہے یہ پھول پھول پر، باغ بہشت میں لکھا ہے یہ پھول پھول پر کہ جنت گواہ نہ دینا کسی ادنا سی بھول پر۔ اور مومن تو کیا وہ شخص مسلمان بھی نہیں، مومن تو کیا وہ شخص مسلمان بھی نہیں، پڑھتا نہیں درود جو آل رسول پر۔ سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ میرے سیدے میرے کریم آقا رحمت دیاں چھاواں کر دے رہے، رحمت دیاں چھاواں کر دے رہے، میں روز کرتا وہاں کر داریا، میں روز کرتا وہاں کر داریا، او روز عطاواں کر دے رہے، او روز عطاواں کر دے رہے۔ میرے سیدے میرے کریم آقا رحمت دیاں چھاواں کر دے رہے، رحمت دیاں چھاواں کر دے رہے، میں روز خطا وہاں کر داریا، او روز عطاواں کر دے رہے، او روز عطاواں کر دے رہے۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ جتنے ڈالر میں بک جاتے ہیں یتیم فروش، جتنے ڈالر میں بک جاتے ہیں یتیم فروش، اتنا تو ہم 10 دن میں اپنے بچوں کو کھلا دیتے ہیں۔ اور سال بھر میں چھپتی ہیں، سال بھر میں چھپتی ہیں بدت کی کتابیں، اتنا تو ہم غوث کے جھنڈوں پہ لگا دیتے ہیں۔ ہم اہل سنت جس کو دل سے دعا دیتے ہیں، ہم اہل سنت جس کو دل سے دعا دیتے ہیں، اس کی سوئی ہوئی تقدیر جگا دیتے ہیں۔ اور جتنے پیسوں سے بنا کرتے ہیں ذاکر نائک، جتنے پیسوں سے بنا پھرتے ہیں ذاکر نائک، اتنے تو ہم غوث پاک کے جھنڈوں پہ لگا دیتے ہیں۔ ہم حضرت علامہ مولانا الحافظ القاری جناب محترم مقام قمر شہزاد چشتی صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے نورانی وجدانی ایمانی کے ساتھ خطاب سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ الحمدللہ رب اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء، صدق اللہ مولانا العظیم۔ تمام یہ با محبت نال، ذوق نال، شوق نال حضور دی بارگاہ اندر درود و سلام پڑھو۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا محبوب رب العالمین۔ رسالہ ثواب دی محفل تمام یہ با محبت نال پڑھو۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا محبوب رب العالمین۔
महबूब नु आखो नी एक बार जे आ जावे महबूब नु आखो नी एक बार जे आ जावे है कोई सरकार साढ़े वाला महबूब नु आखो नी एक बार जे आ जावे लगियां नो नबा जावे उजड़ी नु बसा जावे लगियां नो नबा चमकता दमकता सूरज निकल रहा है अल्लाह को हासदीन ने असद तो महफूज रखे अल्लाह को मजीद इज्जत देवे हुंदा है साडी तकरीर होंदी है कौन काम दे मैं सुनदा रहना असि बात होना होंदा नटना जाना होंदा मैं बड़ी बारी सुनया अल्लाह ने बरकत अता फरमा इज्जत अता फरमा फैसलाबाद दा खूबसूरत ना है भी मेरे महल्ले के अगे बच्चे दा सारे नु नहीं पता लेकिन मैं नहीं जानना अल्लाह ने इज्जत अता फरमा नजर बात तो महफूज रखे तो जो कर मक्का मुकरमा दी गलियां तवज्जो करी मक्का मुकरमा दी गलियां सन मां दी शान दे वाले नाल प्रोग्राम है ते एक माई कुड़ी ना उसने अपना सामान बनिया मक्के दे चौक विच बह गई उधरों बंद ठण के ना आमना दा लाल निकले नबियां दा सरदार बड़ा बन ठण के सोना बन के बंदा सोना होवे फिर तो गंगी वाई होवे अल्लाह फरमाए बदुहा वल्लैली इज़ा सजा मां बदा कलम का वहां कला कहते सोना चादर लवे ते अल्लाह फरमांदा या अय्युहल मुज़म्मिल जे पारी लवे ते अल्लाह फरमांदा या अय्युहल मुदस्सिर कहते फरमांदा सोनिया जिथे तू बैठा है ना वो जगह बड़ी सोहनी लगदी आमना दा लाल अपने घरों बाहर तशरीफ लेके आ रहे अगर मैं कुड़ी ने अपना सामान बन्या होया सोना सोहनियां सोहनियां गल्लां करदा करदा जदों माई कोल आया ना फरमाया माई खैर होवे तू सामान बन्या सोने ने जब मुस्कुरा के फरमाया भाई खैर हो तू सामान बनिया कह लगी मैं अपने हुण अबाओ अजदाद दा दीन ते नहीं छड्डना इत्थे मुसलमानां दा नबी मैं सुनिया जेड़ा विरदा ना उदा हो जांदा अच्छा भाई फिर तू की करना चाहती सोना मुस्कुराया पहला मसला ये देन च रख इसाले सवाब दी महफिल च ये मसला देन च रख अपना होवे या बेगाना होवे जदों मिलना है मुस्कुरा के मिलना है अपना होवे या बेगाना होवे मेरे नबी दी सुन्नत है वे जदों मिलना है मुस्कुरा के मिलना है रबी भी खैर है कहने लगी घर छड़ के जा रही हां दर छड़ के जा रही हां पर मैं अपना दीन ते नहीं ना छड्डना तो फरमा बीबी तू की चाहनी कहने लगी सोने भार ज्यादा चक नहीं सकती मैं फरमाया जे तू इजाजत दवे तो मैं इन्हू उठावां ਇਹਦਾ मतलब जेड़ा कोई बुढ़ा होवे ना मां प्यो बुढ़ा होवे किसी दा मां प्यो हुण बुढ़ा है ना उन्हें कदम कर लेनी चाहिए हजूर ने फरमाया बदबख्त है वो बंदा जिन्हें मां प्यो नूं बुढ़ियां पाया ते जन्नत ना पाई सरकार ने फरमाया बीबी जे तू चाहे ते मैं इन्हू उठा लवां नहीं चल अगे अगे आमना दा लाल पीछे पीछे बीबी आओ मुसलमान भाइयों तो जो फरमाना मेरा भैया ने जिन्हों कोई सीने ना लाने वाला नहीं मेरे नबी उन्हों ही लाउंदे बेशक बीबी जानदी नहीं पहचानदी नहीं लेकिन कहंदी होनी सब तो उच्ची
جانا پھر کوئی اپنا علاقہ تو نہیں نا چھڑنا. اچھا توجہ کر جدوں مشرق بھی کوئی شہر نہیں مغرب بھی کچھ نہیں شمال بھی کچھ نہیں جنوب بھی کچھ نہیں اگے اگے حضور مسکرا رہے ہیں پیچھے بی بی گلاں بھی کرتی ہے جدوں کوئی شہر نہیں حضور نے فرمایا بی بی کہ تو کمے تے میں رکھ دیواں سبحان اللہ کہ تو کمے تے میں رکھ دیواں حضور نے جدوں رکھیا نا سبحان. اچھا بی بی خیر ہوئے میں ہوں جا رہا کہنے لگی سونیا ملن ملان دے میلے ہوندے دو چار گلاں نہ کرنی دو چار میاں صاحب فرماندے کچھ سواد نہ مصری اندر اور کچھ سواد نہ مصری اندر میاں صاحب فرماندے نکالیے کوئلے نہ بولے سویرے نکالیے کوئلے نہ بولے سویرے تے نہ بول ممادی بولی نامس تیرے تے نامس میرے لکھا لکھیا پونے جو باپ مرے سر ننگا ہوئے تے ویر مرن کٹ خالی آپ فرماندے چنگی مندی چنگی مندی اے سجنا بولو سو بری ہو جاتی چنگی مندی یاری اصلی پتہ کی شاید چنگی مندی اے سجنا کولو سہبری ہو جاتی اے یار یارے گلے نہیں کرتے اصل بری گرمی لگا تھی چادر نہیں رہی رہے بی بی کو سالے جواب کرنا سبحان اللہ کو بی بی نے سالے جواب سرکار نے نا فرمایا بی بی بھی جب تم کمرے تے میں رکھ دے میں لگی سونے رکھ دے جدوں رکھیا نا توجہ کری جدوں رکھیا میں لگی سونے ملن ملان دے ملنے رہندے دو چار گلاں نہ کر سبحان اللہ نالے بی بی کھول دی ڈاکٹر صاحب نالے کنڈ کھول دی تے نالے حضور نوں ویکھ دی کہندی سونے میں تہاڈے نال ایک گل کراں میں کر دی کہن لگی سونے اتنا سونا جی اللہ نے نبی بناونا ہوندا تینوں ہی بنا دیندا جی اللہ نے نبی بناونا ہوندا تینوں ہی بنا دیندا تینوں بڑا سونا مسکرایا سبحان اللہ سونے دے لب ہلے تے عاشق کہن لگا زلفے سرکار
ਜਦੋਂ ਬੀਬੀ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਸੁਣ ਪੱਲਾ ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਪੂਰੀ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਹੋਰ ਨਾ ਕਰ ਲਈਏ ਪੱਲਾ ਬੀਬੀ ਬੋਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਵਸੀਅਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਸੋਹਣਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੇ ਚ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਵੇਂਦਾ ਉਹਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਚੀ ਸੋਹਣਾ ਮੁਸਕਰਾਇਆ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਹੋਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣੇ ਮਿਲਣ ਮਿਲਾਣ ਦੇ ਮੇਲੇ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਦੱਸ ਜਾਂਦੇ ਆ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ਜਾ ਸੋਹਣਿਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ਜਾ ਪਰ ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਜਦੋਂ ਗਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਗਈ ਮੈਂ ਉਹੀ ਮੁਹੰਮਦ ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸਮਝਦੀ ਸੀ ਜੇ ਤੂੰ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸੋਚ ਤਾਦਾ ਕਰਾਂ ਬੀਬੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਪਰਖਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੀਬੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣਿਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਮੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੀਬੀ ਮੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਆਕਾ ਮੇਰਾ ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਚੈਨ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਵੀ ਤੂੰ ਤੇ करार भी तू मेरा किबला काबा ओए हज नमाज़ा मुसहिफ भी तू दे कुरान भी तू मेरा जिक्र भी तू मेरा फिक्र भी तू मेरा ज़ौक़ भी तू ते वजदान भी तू के यार फरीद कबूल करे सरवर भी तू मुख्तार भी तू कहने लगी सोनिया तू इतना चंगा है तू इतना चंगा ते पूजा तू इस तरह करदा है और मैं बीबी पहले तू ही इंज करदी सी बीबी पहले तू ही इंज करदी दर्स की है पैगाम है बुढ़ा होवे मां होवे या पियो होवे या कोई मिल जाए शापर है ना खड़ दो मैं मैं सड़क क्रॉस मेरे महबूब ने दसिया भी जेदा कोई ना अपना होवे या बगाना होवे सीधे ना ला देना सरकार फरमाते ने मैं नमाज पढ़ावा ते मेरी अम्मा जी मैंने पूछो आवाज मारे मैं नमाज छड़ गया ना नमाज छड़ के अपनी अम्मी की गल जिन्हों दी मावां दिंदा ना मां की बारगाह ऐसी बारगाह पीर ना हो जाता तेन किसी गलत दस तो भी पीर ना मुकाम मां बहुता ना पीर नूं वेख्या कोई ऐसा स्वाब नहीं लगता मैं नहीं पढ़िया अजे तक तो मां दे कोल गया एक बारी जा एक बारी प्यार नाल वेख एक कबूल आई दस दो बारी जा दो तीन बारी जा तीन चार बारी तफहीमुल मसाइल के नंबर पहले बार मुफ्ती साहब ने मुझे मसला पूछा कहने लगा जी जे कोई 100 बारी आपने फरमाया हदीस ही है साहब रसूल को यही पूछा गया कि सोने ने 100 बारी लिखी है फरमाया 100 कबूल आए ना जिन्ना दी मामा जिंदा ना सदा कदर करो ये कोई आम गल नहीं जी मौसम साहब पढ़ते सन या तनवीर साहब पढ़ते सन मां चली जाए बंदे की शाम बंदे को मुसीबत ये वाकई हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम को तू ते अल्लाह नाल गल्लां नहीं करदा अल्लाह फरमाया मूसा समझ गया अरे कि मौला अगे भी तो मैं तेरी बारगाह च होना अज क्यों मैं समझ गया फरमाया जड़ियां दुआवां करदी सी ना तेरे पिछे टुर गई जिन्हां दी जिंदा ठुडे ना मारन बुढ़िया ने ना लैला कमरा ना तो सोच लख घाड़े मरी जाती हाँ
मां की कदर कर, मां की कदर कर। जिन्हां दी मां जिन्हां कोल जेड़ा जुमे जावे ना अपनी मां की कबर ते तस्वीरां बना ते जे मां जिंदा होवे ते बंदा ओदी कदर करे। किसी आशिक ने कितना सोहना नक्शा रचिया कि जो मां चली जाए ना, मां चली जाए जो घर की पोजीशन की बनती है, पिछे औलाद रिश्तेदार अजीज भैन भाई पोजीशन की बनती है, पोजीशन बनती है। कोई अज 3-4 मिनट आराम लेट पढ़ती कुछ नहीं होना आज इंशाअल्लाह नमाज फिर भी आप 45 मिनट खलो जानी। वो किसी आशिक बड़ी सोहनी गल की हो सकिया जिन्ना करा चुप जी लगी सारे करनो कौन कहानी छेड़े माए। दुआ है अल्लाह करीम सानू सारे अपनी अपनी मावां की कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। हुण अज़ान होगी अजान होगी, उस तो बाद खत्म बात पढ़ा जाएगा। सिर्फ 2 मिनट ऐसे